बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं समी इब्राहिम ऑफिशियल मीडिया। इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं आज भी। एक तो लाहौर में जो इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जो इमरान खान साहब के मुकदमात थे ज़मानत के, और जिसकी समाअत की तारीख़ थी 30 नवंबर, वहाँ पर कल एक पिटीशन दरख्वास्त दी गई कि आप इन मुकदमात की अर्ली हेयरिंग कर लें। तो अदालत ने उसको एक्सेप्ट करके 23 तारीख़ को यानी कल उनकी समाअत मुकर्रर कर दी है। अब अगर कल उनकी ज़मानत हो जाती है तो फिर क्या होगा? क्या इमरान खान रिहा हो जाएंगे? ये मैं आपको अभी बताता हूँ आगे चलकर। दूसरा, आज अडयाला जेल में जो बुशरा बीबी साहबा आज पेश नहीं हुई, 190 मिलियन पाउंड का मुकदमा था, रेफरेंस जो है, तो एहतसाब अदालत के जज नासिर जावेद राना ने बुशरा बीबी साहबा के नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी किए हैं और हुकाम से कहा है कि उनको गिरफ़्तार करके 26 नवंबर को अदालत के सामने पेश किया जाए अडयाला जेल में। इमरान खान साहब भी मौजूद थे। उनको समाअत के दौरान कमरे में लाया गया और उनकी हमशीरा हलीमा ख़ान भी थी। तो उन्होंने जो बात हुई, उन्होंने कहा कि हलीमा ख़ान ने बाहर आके जो सहाफ़ियों से बात की, उन्होंने कहा कि 24 नवंबर की जो कॉल है वो फ़ाइनल है और बिल्कुल कोई किसी हवाले से कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है और बस अब वर्कर जो हैं, पार्टी जो है, इस पे फोकस करे। इसके अलावा एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आज एक समाअत हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। तौहीन अदालत केस था। पिछले हफ्ते अदालत ने हुक्म दिया था कि जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उनको अडयाला जेल में इमरान खान से मिलने की इजाज़त दी जाए और उनकी मुलाकात कराई जाए। इन रहनुमाओं में असद कैसर भी थे, साहबज़ादा हामिद रज़ा भी थे, शुएब शाहीन एडवोकेट भी थे, उमर अयूब भी थे, शिबली फराज भी थे। तो ये लोग अडयाला जेल गए थे। 2 घंटे तक अडयाला जेल के बाहर ही ये मौजूद रहे, लेकिन उसके बाद एक्सक्यूज़ मी, लेकिन वहाँ पर इनको बजाय मुलाकात करवाने के पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया, भिंडी पुलिस ने, और फिर उनको अडयाला जो पुलिस चौकी है उसमें रखा गया। लेकिन जिस अंदाज से गिरफ़्तार किया गया था, बड़ी तज़यीक़ आमेज़ वो तरीका था। उनको ड्रैग किया गया, उनको खींचा गया, धक्के मारे गए, मुलाकात भी नहीं कराई गई, उसके बाद रिहा कर दिया गया। तो वो तौहीन अदालत की आज समाअत थी। तो सरदार एजाज़ इसहाक, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज, तो उन्होंने आरपीओ से और सुप्रीटेंडेंट जेल अब्दुल गफूर अंजम जो थे उनसे पूछा कि ये क्यों ऐसा हुआ है। तो बड़ा उसमें एक हैरानकुन जवाब दिया आरपीओ ने कि जनाब, हमें तो पता ही नहीं था, मेरे पास तो अहकामात ही नहीं थे। और जो अब्दुल गफूर अंजम साहब हैं अडयाला जेल के जो सुप्रीटेंडेंट हैं, उन्होंने कहा जी कि ये जो लोग थे ये मुलाकात करने के लिए वहाँ पर आए नहीं जहाँ पर इन्हें आना चाहिए था। और उन्होंने कहा कि वो एक लाइन है वहाँ पे, तो जो उस लाइन के इस तरफ आते हैं उनकी मुलाकात होती है और जो उस लाइन की दूसरी तरफ रह जाते हैं तो वो तो हमारी हद से बाहर हैं। तो हालांकि 2 घंटे रहे, नेशनल मीडिया ने दिखाया, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, रिपोर्ट्स हुई, लेकिन आज टेक्निकल चीज़ों पे इन्होंने खेलना शुरू किया दोनों ने। जो एडिशनल एडवोकेट जनरल थे उन्होंने बड़े धीमे अंदाज में आके दरख्वास्त की कि माफ़ी हमारी कबूल कर लें, आइंदा नहीं होगा। तो सरदार एजाज़ इसहाक ने पूछा उनसे, जेल सुपरडेंट से और पुलिस ऑफिशियल से, कि आप बताएं किसके कहने पर आपने मुलाकात नहीं की, नहीं तो मैं फिर ऑर्डर करूँगा। शुएब शाहीन साहब ने वहाँ पर बताया कि जी हमारे साथ बड़ी ज़्यादती हुई और हमें खींचने की कोशिश की गई, और तो और ख़ासे सीख पा भी थे शुएब शाहीन साहब। तो जस्टिस साहब ने कहा कि आप इन पर गुस्सा ना करें, गुस्सा जहाँ निकालना है किसी और जगह पे जाके निकालें। फिर उन्होंने कहा कि अगर 100 जो ऑफिसर जो हैं, जब तक वो इकट्ठे होके तो गैर कानूनी अहकामात को मानने से इनकार नहीं करेंगे, तब तक ये सिस्टम इसी तरह चलेगा, ये निज़ाम इसी तरह चलता रहेगा। लेकिन फिर इसके साथ उन्होंने और भी बड़ी इंटरेस्टिंग दी कि लेकिन वो जिन्होंने कुछ
انکار کیا تھا ان کے ساتھ نظام نے کیا کیا. اب جج صاحب نے نام تو نہیں لیا، لیکن جو وہاں پر جو کورٹ رپورٹرز موجود تھے انہوں نے کہا کہ جج صاحب کا اشارہ کمشنر پنڈی لیاقت چٹھا کی طرف بھی ہو سکتا ہے، جنہوں نے یہ کہا تھا کہ چیف جسٹس اور چیف الیکشن کمشنر اور میں نے مل کر دھاندلی کی اور ہمیں تینوں کو پھانسی پر لٹکایا جائے. تو اس کے بعد ان کا کوئی عطا پتہ ہی نہیں ہے، وہ اب کہاں پہ ہیں کمشنر لیاقت چٹھا صاحب، کس کے پاس ہیں، کچھ پتہ نہیں ہے، نہ کوئی انویسٹیگیشن ہوئی. بس ان کے بیہاف پر پریس ریلیزز آتی ہیں، وہ کون جاری کرتا ہے وہ اس کا ہمیں نہیں پتہ. اچھا، اب جناب پھر اکرم جو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ہے ان کے بارے میں بھی ہو سکتا ہے. ان کو جو جیل سٹاف کی کالونی ہے وہاں سے اٹھایا گیا، لیکن انہوں نے کہا جی پتہ نہیں کون لوگ ہیں، ہمارے پاس تو ہے ہی نہیں، مانی نہیں حکومت بڑا عرصہ کہ وہ ہماری کسٹڈی میں ہے. تو جج صاحب نے پھر ان کا بھی ذکر کیا، لیکن انہوں نے ایک اور بھی بڑے انٹرسٹنگ ریمارکس دیے. انہوں نے کہا کہ یہ جو نظام ہے یہ پہلے عدلیہ کے ہاتھوں سے نکلا، پھر پارلیمنٹ کے ہاتھوں سے نکلا، اب یہ کہیں اور چلا گیا، اس کو کوئی اور چلا رہا ہے اس نظام کو. تو بھئی وہ کون چلا رہا ہے اس نظام کو؟ ویری انٹرسٹنگ. کوئی انہوں نے اس سے آگے بات نہیں کی. لیکن بہرحال آج جو پھر غیر مشروط معافی جو ہے وہ ان پولیس آفیشلز کی مان لی گئی، اور انہوں نے یہ یقین دلایا. ویسے یہ ماضی میں بھی اسی طرح یقین دلاتے تھے کہ ہم ملاقات کروائیں گے، لیکن آج بھی عبدالغفور انجم صاحب نے اور جو آر پی او ہیں انہوں نے کہا نہیں جی بالکل ہم کوئی کسی طرح کی رکاوٹ نہیں ڈالیں گے، اور 100% جو ہے نا وہ ہم کمپلائنس کریں گے. تو ویری انٹرسٹنگ یہ چیزیں چلیں. اور دوسرا جو کل کی سماعت، اس کے لیے اس میں بڑے انٹرسٹنگ چیزیں سامنے آئی ہیں جو پنڈی میں جلسے کے اسلام آباد میں احتجاج کے حوالے سے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کی عدالت میں ہوا. ایک تو وہ کبھی وہ کہتے تھے کہ یعنی مطلب چھٹی والے دن ہم نہیں کریں گے، لیکن اکتوبر میں ہم نے دیکھا کہ ہفتے والے دن بھی عدالتیں لگیں. اور اب کل جو ہے صبح تقریباً 10 بجے پٹیشن لگی اور 1 بجے اس کی سماعت ہوئی. اور جب عدالتی حکم نامہ جاری ہوا، میں پہلے زبانی تو اس میں پی ٹی آئی کو نہیں بلایا گیا تھا، لیکن جو 20 منٹ آدھے گھنٹے کے بعد جو تحریری حکم آیا اس میں پی ٹی آئی کو بھی فریق بنا کے تو ان کو بلایا گیا تھا. پھر 4 بجے جب سماعت ہوئی جس میں اسلام آباد کے اعلیٰ حکام آئے ہوئے تھے، وزیر داخلہ، سیکرٹری داخلہ اور آئی جی پولیس، تو وہاں پر سماعت ہوئی، پی ٹی آئی نہیں آئی، تو 5 صفوں کا فیصلہ بعد میں جاری کیا گیا. اس وقت وہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا تھا، لیکن وہ فیصلہ جو ہے وہ ڈائریکٹلی آیا، یعنی وہ جیسے ویب سائٹ پہ آتا ہے یا ایسا نہیں، وہ ڈائریکٹلی آیا فیصلہ، اور اس کے ساتھ ٹکرز بھی بنے ہوئے تھے. تو وہ کہاں سے فیصلہ آیا؟ جو کورٹ رپورٹرز ہیں وہ اس مخمصے میں پڑے ہوئے ہیں. کچھ لوگ تو اس کو ذرائع تفنن کہہ رہے تھے کہ چلیں اچھا ہے رپورٹروں کا کام بھی کوئی اور کر رہا ہے، ہمیں اب کام نہیں کرنا پڑ رہا. لیکن کہاں سے آیا، کیسے آیا، ٹکرز کس نے بنائے؟ تو بڑی ایک عجیب سی اس وقت صورتحال ہے. کون ہے ہو از کالنگ شاٹس؟ یہ ایک بڑا سوال ہے. لوگ اس کا جواب ایسا لگتا ہے جانتے بھی ہیں، لیکن کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو بہرحال ابھی کنٹینرز بہت ساری جگہوں پہ پہنچ رہے ہیں، پہنچا دیے گئے ہیں. گجرانوالہ آلموسٹ سیل کر دیا گیا ہے، اور میاں والی بھی ہم نے دیکھا بہت کنٹینرز آ رہے ہیں. تو اب لیٹس سی کہ ہاؤ اٹ انفولڈز. تو بشریٰ بی بی صاحبہ کے ناقابل ضمانت بہرحال وارنٹ انہوں نے جاری کر دی ہیں. اگلی ویڈیو تک اجازت، اللہ نگہبان.